आज़मा बुखारी साहब को नहीं पता कि पेट्रोल के ऊपर लेवी एक्चुअली बड़ी है। इख्तियार वली साहब को आराम से कंफर्टेबली कल कह रहे थे कि तो 2 हफ्ते बाद बातें होंगी, उसको पता चलेगा कि पेट्रोल की कीमत बढ़ानी है कि नहीं बढ़ानी है। ये मालूम नहीं है, लेकिन आपको हम क्विकली बताएं, मैंने आपसे थोड़ी देर पहले ये खबरें चेक की हैं कि किन किन ममालिक में यहाँ पर पेट्रोल की कीमत बढ़ी है। तो जो हमारे पास इंफॉर्मेशन है उसमें भारत ने फ़िलहाल पेट्रोल ना बढ़ाने का फैसला किया है। ये वहाँ के अखबारात भी रिपोर्ट कर रहे हैं और थोड़ी देर पहले मैंने चेक किया है। बांग्लादेश जो श्रीलंका है स्पेसिफिकली हमने चेक किया कि क्या वहाँ पर फ्यूल की कीमत बढ़ाई गई है, तो अभी नहीं। उन्होंने कहा जी कि जो जंग शुरू होने से पहले हमने तेल ले रखा था उसी पे हम इस वक्त मुल्क चला रहे हैं, फ़िलहाल हम कीमत पास ऑन नहीं करेंगे कंज्यूमर के ऊपर। इसके अलावा बांग्लादेश भी ये कहता है कि फ़िलहाल हमारे पास सफिशेंट स्टॉक है और अभी तक कोई हमारी सप्लाई चेन में मसला नहीं है और हम कीमत भी नहीं बढ़ाने जा रहे हैं। कीमत इस वक्त अगर बढ़ी है तो सिर्फ और सिर्फ फिलहाल इस खित्ते के अंदर हम देख रहे हैं, पाकिस्तान के अंदर है। और अभी LNG का भी बहरान आने वाला है, इसका इंदिया भी मिनिस्टर साहब ने दिया, ज़रा मुलाहिजा कीजिए। कतर एनर्जी ने हमें फोर्स मजोर का नोटिस भी सर्व कर दिया, जिसका मतलब ये है कि हमें अब वो कार्गो नहीं देने जा रहे क्योंकि वहाँ पे जंगी सूरत हाल है, तो हमें उसका मुतबादिल इंतज़ाम करना है। प्रोग्राम के पहले हिस्से में हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर मिफ्ताह इस्माइल साहब और डॉक्टर मुसद्दिक मलिक साहब। बहुत शुक्रिया आप दोनों हजरात का। मिफ्ताह इस्माइल साहब, आपसे आगाज़ करते हैं कि हुकूमत के पास क्या वाकई कोई चारा नहीं था 55 रुपये यकमुश्त कीमत बढ़ाने के अलावा? ये बैड प्लानिंग है या ये वाकई हुकूमत के पास इसमें कोई और चांस नहीं था, या वो FPR के अपने टारगेट्स पूरे करने हैं, इसी हल्ले में वो टारगेट्स पूरे कर लिए जाएँ? और इर्द गिर्द के जो ममालिक हैं उसमें कीमतें क्यों नहीं बढ़ रही हैं? क्या वो उन्होंने फोर्सी कर लिया था कि ये बहरान आने वाला है? शुक्रिया मारिया। देखिए, मुझे नहीं पता कि दूसरे ममालिक के फ़ैसले किस तरह किए जाते हैं। मुझे ये पता है कि पाकिस्तान में जो फ़ैसला होता है 28 फरवरी को, वो 15 फरवरी से लेके 28 फरवरी तक सिंगापुर की प्लेट्स के इंडेक्स के मुताबिक होता है और वो फ़ैसला राइज होता है 1 मार्च से 15 मार्च तक। क्योंकि हम जो पेट्रोल ख़रीदते हैं वो 28 फरवरी से पहले ख़रीदे होते हैं, जो हम 1 से 15 मार्च तक बेचते हैं। उसके बाद जब सब लोगों को अंदाज़ा हो गया कि 15 मार्च को पेट्रोल बढ़ जाएगा, महंगा हो जाएगा, डीजल महंगा हो जाएगा, तो लोगों ने बहुत ज़्यादा होर्डिंग शुरू कर दी। तो हुकूमत ने सोचा कि ये होर्डिंग हो जाएगी और पेट्रोल पंप वाले पैसे कमा लेंगे, तो इससे अच्छा है कि हुकूमत अभी से पेट्रोल महंगा कर दे। यहाँ तक बात समझ में आती है। तो लोगों को ये लग रहा था कि हुकूमत जो है वो लेवी बढ़ा लेगी और FBR के टारगेट्स मीट करेगी, जो कि पेट्रोल में इन्होंने किया है, लेकिन डीजल में नहीं किया, बल्कि लेवी कम की। इन्होंने क्या किया कि तेल की कंपनियों के प्रॉफिट्स बढ़वा दिए, इनको एक विंडफॉल प्रॉफिट दे दिया। जिन्होंने कि सस्ता तेल खरीदा था, ये महंगा तेल तो नहीं खरीदा था, तो कोई जवाब नहीं था कि 1 से लेके 7 तारीख तक की वो करें कॉस्टिंग। वो कर चुके थे ऑलरेडी कॉस्टिंग 15 फरवरी से लेकर 28 फरवरी तक। तो कोई जवाब नहीं था कि ये जो तेल की कंपनियां हैं, जिसके अंदर कुछ निजी कंपनियां भी शामिल हैं और कुछ हुकूमत की कंपनियां भी शामिल हैं, उनको एक्सेस प्रॉफिट, विंडफॉल प्रॉफिट दे देते। ये मेरी समझ से बाहर है। अगर आपने करना ही था तो टैक्स लगाना था। और दूसरा, ये बहुत दुरुस्त है कि शहबाज शरीफ साहब ने कहा कि ये बड़ा मुश्किल फैसला है और ये आवाम के ऊपर बोझ डाला है। ये बात ये समझते हैं, मैं इसमें कोई बहस नहीं है, बल्कि मैं मुसद्दिक मलिक मेरे भाई हैं, मेरे मोहसिन हैं और मेरे उस्ताद भी हैं। मैं इनको भी मैं अपने इनके साथ पुरसा करता हूँ कि इनके लिए बड़ी तकलीफ हुई होगी हुकूमत के लिए कि उन्होंने आवाम के ऊपर बोझ डाला है। मुझे पता है कि आवाम का कितना एहसास है इनको। लेकिन मैं ये सोच रहा था कि साथ साथ जो ब्यूरोक्रेसी के अंदर 800 लीटर पेट्रोल देते हैं लोगों को, शायद उनका 10% कम कर देते, कम से कम। ऑप्टिक्स तो अच्छी होती। शायद वजीर ये कह देते कि यार हमको तो वैसे अनलिमिटेड पेट्रोल मिलता है, लेकिन 10% हम अपना खुद दे देंगे। वजीर आजम साहब कह दें कि 10% मैं दे दूंगा खुद अपने पेट्रोल का खर्चा। मरियम साहिबा कह दें कि जो मेरा जहाज है जिसका 86 करोड़ रुपया शायद साल का चलाने का खर्चा है, मालिक ने हिसाब किया था, मोहम्मद मालिक ने, तो उसमें से कह दें कि 8 करोड़ 60 लाख मैं दे दूंगी उसमें से। तो कहीं से हमको ये भी नजर आता ना कि हुकूमत भी जो है वो भी कमर कस रही है। अगर सिर्फ आवाम की कमर कसनी है तो आवाम को तो आपने 29% वैसे ही गुर्बत में डाल दिया। 29% आवाम को, आवाम का तो 2018 से लेके 2024-25 का ये हुकूमत के नंबर हैं, मुसद्दिक मलिक के नंबर हैं ये, कि 2018 से लेके 2024-25 तक आवाम तो वैसे ही 12% गरीब हो चुकी है। तो मतलब आवाम के ऊपर आप जरूर बोझ दें, लेकिन कंपनियों को अमीर करके आवाम के ऊपर बोझ देना, ये तो वही चीनी वाला बात की जब मुसद्दिक ने, मेरे भाई ने कंपनी कमेटी छोड़ दी थी, कि वही चीनी वाली बात है कि आपने चीनी महंगी कर दी, कंपनियों को फायदा हो गया, आवाम को 50 रुपए किलो नुकसान हो गया। आज आपने कीमत बढ़ा दी, हुकूमत ने पैसे नहीं लिए, इसमें कंपनियों ने पैसे ले लिए। डीजल में 70 रुपए कंपनी को एक्स्ट्रा मिल गए, पेट्रोल में 30 रुपए कंपनी को एक्स्ट्रा मिल गए। हुकूमत का भी चलो, FBR का भी कुछ भला हो गया। मुझे नहीं लगता कि ये फैसला इस तरह होना चाहिए था। मेरे ख्याल से आपने टैक्स बढ़ाना था, शॉर्टेज बचा के तो बढ़ा देते।
اور کہہ دیتے کہ ہم 15 تاریخ کو یہ ٹیکس کم کر دیں گے اور پھر جو بھی پرائس ہوگی وہ بڑھا دیں گے. جی تو میرے خیال سے وہ یہ بڑے انٹرسٹنگلی اس کو پورے معاملے کو سمجھایا ہے مفتاح اسماعیل صاحب نے. اور کیا اس پیٹرول ہائیک کا ڈاکٹر صاحب جنگ سے کیا تعلق ہے, اور ہمارے ارد گرد کے جو خطے کے ممالک ہیں ان میں کیوں نہیں اس پیٹرول کی قیمت کو بڑھایا جا رہا اس پرانے سٹاک کے اوپر جو آلریڈی وہ خرید چکے ہیں وہاں کی حکومتیں؟ دیکھیے, ایک تو یہ آپ لوگوں نے مجھے چکمہ دیا مفتاح اسماعیل صاحب کے سامنے, تو میں بیٹھتا ہی نہیں, گھبراتا ہوں ان سے, لیکن آج آپ لوگوں نے چکمہ دے کے مجھے بغیر بتائے بلا لیا. تو اب آپ نے بڑے آتش فشاں ہمارے جو اسکالر ہیں, اکانومسٹ ہیں, ان کے سامنے بٹھا دیا ہے, تو اب میرے لیے تو آپ نے مصیبت ایک پیدا کر دی. ایک ایک کر کے چلتے ہیں جی. پہلی بات تو یہ ہے کہ لیوی تو پہلے سے لگی ہوئی ہے, کوئی لیوی کے اندر اضافہ نہیں کیا گیا جو میری اطلاع ہے. ویسے تو میرے پاس اب پیٹرولیم کا قلمدان نہیں ہے, تو بہت سی انفارمیشن جو میں آپ کو دے رہا ہوں وہ اپنے انالیسس کی بنیاد پہ دے رہا ہوں. میرے پاس, میں اس کمیٹی کا حصہ نہیں ہوں اور میرے پاس فرسٹ ہینڈ انفارمیشن نہیں ہے. دیکھیے, بات یہ ہے کہ لیوی کے اندر جو رد و بدل کیا گیا ہے وہ اس وجہ سے کیا گیا ہے کہ بہت زیادہ ڈیزل کی قیمت نہ بڑھے, کیونکہ ڈیزل ایک ایسی ہماری پروڈکٹ ہے جو ٹرانسپورٹیشن میں استعمال ہوتی ہے, جو ہماری یہ جو آپ کا یہ ویئر ہاؤسنگ میں استعمال ہوتی ہے. تو جب ڈیزل کی قیمت بڑھتی ہے تو اس کی وجہ سے انفلیشن بہت زیادہ آتی ہے, اور ڈیزل کیونکہ استعمال ہوتا ہے آمد و رفت کے اندر بھی, غریب آدمی کی سواری میں, ٹرکوں میں استعمال ہوتا ہے, بسوں میں استعمال ہوتا ہے. تو جو قیمت ڈیزل کی زیادہ بڑھانی تھی وہ تھوڑی کم کر کے تھوڑی سی اضافی قیمت پیٹرول پہ شفٹ کی گئی ہے. تو کوئی اضافی لیوی نہیں لگائی گئی, بلکہ اس کو برابر کرنے کے لیے کہ اگر اس کو برابر نہ کرتے تو ڈیزل کی قیمت بہت زیادہ بڑھ جاتی, پیٹرول کی قیمت ہو سکتا ہے تھوڑی سی 5, 10, 15 روپے کم بڑھتی. تو اس کو برابر کرنے کے لیے ایک طریقہ کار طے کیا گیا ہے تاکہ غریب آدمی کو اس کا فائدہ ہو اور ریلیٹیولی سپیکنگ امیر آدمی کو اس کا فائدہ نہ ہو. تو پہلی بات تو یہ میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں کہ لیوی کے اندر کوئی اضافہ نہیں کیا گیا, یہ لیوی پہلے سے لگی ہوئی ہیں, پہلے سے اس کی امپلیمنٹیشن ہو چکی ہے. اسی لیوی کو اس دفعہ جو لگایا ہے اس کو برابر کرنے کی کوشش کی گئی ہے. اب میں اس میں دوبارہ سے کہوں گا کہ اگر مجھے پتا ہوتا آپ نے پیٹرولیم پہ بات کرنی ہے تو میں تھوڑی سی ریسرچ کر کے آتا. تو یہ میں اس وقت اپنا جو انالیسز ہے اپنی پرانی انفارمیشن کی بنیاد پہ وہ میں آپ کو دے رہا ہوں. دوسری بات یہ ہے کہ یہ تو بڑی واضح سی بات ہے کہ اگر جنگ چھڑی ہے اور جنگ مشرق وسطیٰ میں چھڑی ہے اور مشرق وسطیٰ سے 100% تقریباً ہمارا تیل آتا ہے, ہمارا کروڈ بھی تقریباً 100% مشرق وسطیٰ سے آتا ہے, اور ہمارے پیٹرولیم یعنی ڈیزل اور موٹر گیسولین جس کو آپ پیٹرول کہتے ہیں وہ بھی آتا ہے مشرق وسطیٰ سے. اگر وہاں پہ جنگ ہوئی ہے تو پیٹرول کی قیمت میں تو اضافت ہونی تھی. اب اگر پیٹرول کی قیمت میں اضافت ہونی ہے تو وہ کسی نہ کسی طریقے سے اس کی قیمت جس پہ ہم نے خریدنا ہے وہ پیٹرول کی قیمت واپس تو کرنی ہے. ٹھیک ہے. تو اگر بین الاقوامی سطح پہ جو میں آپ کو جو اعداد و شمار تھوڑی سی اندازن بتا رہا ہوں, مثلا ڈیزل میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ 88 روپے کی بیرل ڈیزل تھی. میرے بھائی نے مفتاح صاحب نے ابھی پلیٹس کا ذکر کیا ہے, تو $88 کے قریب پلیٹس چل رہا تھا, جو آج تقریباً $148 ہو چکا ہے. یعنی $88 کا جو تیل کی ایک بیرل تھی وہ اب $150 کے قریب ہو چکی ہے, یہ $90 کی $150 کی ہو چکی ہے. تو جب آپ خریدیں گے تو اس کی قیمت تو ادا کرنی پڑے گی نا. تو دوسری بات میں آپ کے سامنے یہ رکھنا چاہتا ہوں کہ جو اضافت بین الاقوامی سطح پہ آئی ہے تیل کی قیمت میں, وہی اضافت کیونکہ تیل اب مہنگا خریدا جائے گا تو وہ عوام پہ منتقل کی گئی ہے ود اے ہیوی ہارٹ. کیونکہ اگر ہم بہت امیر ملک ہوتے, قطر کی طرح ہوتے یا سعودی عربیہ کی طرح ہوتے, یونائٹڈ عرب ایمریٹس کی طرح ہوتے, تو ہم ہو سکتا ہے ٹیکس کے پیسے جو ہمارے ہوتے ہیں ان میں سے نکال کے یہ پیسے ڈال دیتے. جیسے مفتاح صاحب کو پتا ہے کہ ایک دفعہ پہلے ہوا تھا کہ ٹیکس کے پیسوں سے نکال کے دیا جا رہا تھا, جو پیٹرول پمپوں پہ بک رہا تھا ان کو پیسے دیے جا رہے تھے, مگر اس مرتبہ ایسے نہیں کیا گیا.